हेलो एंड बखैर रागली टू ऑल ऑफ यू। मैं हूं फ़खर यूसुफ़ज़ई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे एक बड़ी अहम खबर भी है और अफ़सोसनाक भी है, लेकिन ख़ैर किसी की पर्सनल लाइफ़ है, वो जैसे चाहते हैं वो कर सकते हैं, लेकिन क्योंकि दे आर सेलिब्रिटीज़। एक पाकिस्तान से शोएब मलिक पाकिस्तान क्रिकेट टीम के कैप्टन भी रह चुके हैं और स्टार क्रिकेटर्स में से उनका शुमार होता है। और दूसरी तरफ सानिया मिर्ज़ा साहिबा टेनिस की दुनिया की जानी-मानी एक सुपरस्टार रही हैं, अब भी जानी-पहचानी जाती हैं। उनके दरमियान अलहदगी की खबरें पहले आई और तकरीबन 1 साल पहले हमने भी इसके ऊपर शो किया था। जब लास्ट ईयर ये खबर चली थी, तो कुछ लोगों ने कहा नहीं वैसी खबर थी, कुछ लोगों ने कहा नहीं सही है। लेकिन अब उसकी कन्फर्मेशन हुई, क्या खबरें हैं इस हवाले से बात करेंगे। दूसरी बात पाकिस्तान के हवाले से वो खबर भी है और वो ये है कि पाकिस्तान क्या वाक़ई एक जिसे कहते हैं कि एक आलमी तन्हाई का शिकार हो रहा है या इलाकाई तन्हाई का शिकार हो रहा है। इसके पीछे क्या है? क्योंकि ईरान के साथ, अफ़गानिस्तान के साथ, इंडिया के साथ हालात ज़्यादा अच्छे नहीं हैं। इन सारी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे और बात करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे, इसकी डिटेल में जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि जिन-जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल और लाइक का बटन दबाना ना भूलें। बात हम करें सबसे पहले तो शोएब मलिक एंड सानिया मिर्ज़ा, तकरीबन 10 साल पहले इनकी ये शादी हुई और अ, अभी जाके ये खबरें आ रही हैं 2024 में कि इनके बीच में डाइवोर्स हो चुकी है और शोएब मलिक ने एक ड्रामा एक्ट्रेस हैं सना जावेद, उनके साथ उन्होंने शादी की हुई है। बल्कि उस हवाले से उनकी पिक्चर्स भी सोशल मीडिया पे चल रही हैं। और उन्होंने बल्कि ट्वीट किया है शोएब मलिक ने सना जावेद के साथ वो पिक्चर भी लगी हुई है उनके ट्विटर पे। इसके साथ-साथ शोएब मलिक के जो अहल खाना है, जो फैमिली के लोग हैं, वो कह रहे हैं कि सानिया मिर्ज़ा से शादी ख़त्म होने पर वो सख्त रंजीदा हैं, बहुत दिलबर्दाश्ता हैं और उदास हैं कि ऐसा क्यों हुआ? मतलब एक बड़ी लंबी पार्टनरशिप रही अगर देखा जाए तो तकरीबन 10 साल से भी ज़्यादा। और एक बेटा भी है, आई थिंक सो, इफ आई एम नॉट रॉन्ग, तो शायद उस बच्चे का नाम अज़ान है। और वो इन लोगों ने मतलब शुरू में तो ये हुआ था कि सानिया मिर्ज़ा ने कहा कि हम लोग दुबई में रहेंगे, क्योंकि वो इंडिया में एक तो अपने स्पोर्ट्स को एज़ अ टेनिस स्टार जारी रखना चाहती थी और शोएब मलिक उस वक़्त पाकिस्तान टीम का हिस्सा थे और वो पाकिस्तान टीम की तरफ से खेलते रहे। इंडिया आना-जाना होता था, सानिया मिर्ज़ा साहिबा भी पाकिस्तान आती रही हैं और बल्कि शादी की एक बहुत बड़ी तकरीब उनकी यहाँ पे इस्लामाबाद के सरीना होटल में हुई थी और पूरे रोड्स पे एक जिसे कहते हैं कि जैसे बड़ा पुरतपाक किस्म का इस्तकबाल हुआ था और हर कोई चाहता था कि वो इन दोनों को देखे। तो एक मैं ये कहूँगा एक यादगार शादी थी, जिसे कहा जाता है, एक बड़े स्केल पे, लार्ज स्केल पे। बाकी फ़ैसले करना वो उनका आपस की बात है। मैं क्योंकि मतलब वो हस्बैंड वाइफ थे, उनके आपस में जो भी मसले-मसाइल होंगे या जो भी था, कुछ लोग कह रहे हैं कि जी हमने कहा था कि आप किसी पाकिस्तानी से शादी ना करें। देखें अब इसका अंजाम मैंने सोशल मीडिया पे मैंने पढ़ा, कुछ लोगों ने ट्विटर पे लिखा था। तो ये चीज़ मेरे ख़्याल में किसी के साथ भी हो सकती है। बेशक उसका ताल्लुक इंडिया से हो, उसका पाकिस्तान से हो, उसका अमेरिका से हो, उसका यूके से हो या किसी और कंट्री से हो। हाँ, मतलब जो उनका बच्चा है वो एक सबसे मेरे ख़्याल में मोस्ट अफ़ेक्टेड वही होते हैं, फैमिली में जो बच्चे होते हैं छोटे, वो सबसे ज़्यादा उनका नुकसान होता है हर तरीके से। बाकी चीज़ें आपस में अंडरस्टैंडिंग या मिसअंडरस्टैंडिंग, वो इनका एक मसला मैं कह सकता हूँ, क्योंकि वो हमें नहीं पता कि इस चीज़ के ऊपर हुई। इससे पहले आयशा उमर के साथ भी हमने सुना कि उनकी शादी हुई थी या नहीं हुई थी। पता नहीं, किसी एड में इकट्ठे उन्होंने काम किया था। प्लस फिर उसके बाद मतलब सना मिर्ज़ा जो थी उस वक़्त भी उनके साथ इनके ताल्लुकात काफ़ी ख़राब हुए थे, लेकिन कुछ उनके बेटे की बर्थडे के ऊपर
मतलब कुछ पिक्चर्स उनकी पब्लिश हुई इनके दुबई वाले घर से। तो लोगों ने कहा कि हो सकता है अब बात दोबारा से चीज़ें सेटल डाउन हो गई हों, और अगर हो जाती तो बहुत अच्छी बात थी। लेकिन अब शायद अब तो वो चीज़ बहुत आगे जा चुकी है, क्योंकि ज़रा ये खबर दे रहे हैं कि आपस में उनकी डाइवोर्स हो चुकी है ऑलरेडी। तो जब वो हो जाती है तो फिर तो उसका एक रिवर्ट करना अब पॉसिबल नहीं होता। अ, तकरीबन नामुमकिन हो जाता है। हाँ, बच्चे की वजह से उनके शायद आपस में कुछ थोड़ा बहुत मिलना हो, या बात हो, अ, उसकी वजह से, क्योंकि दोनों उसके पेरेंट्स हैं, एक मदर है, एक फादर हैं। और दोनों स्पोर्ट्स के मैंने कहा सुपरस्टार रहे हैं, लेकिन अब उनकी ज़िंदगी जो है उन्होंने उसको फुल स्टॉप लगा दिया और उसको आपस में ख़त्म कर दिया। लेकिन जिसे कहते हैं कि उस बच्चे की ज़िंदगी, उसका पता नहीं है कि अब वो कैसे गुज़रेगी, कितना सफ़र करेगा वो बच्चा, क्योंकि दोनों के साथ काफ़ी अटैचमेंट नज़र आती थी पिक्चर्स में, वीडियोज़ में, और होता भी है नॉर्मली, ऐसा नहीं है। लेकिन ख़ैर ये एक अफ़सोसनाक खबर, और मैंने इसीलिए दी कि एज़ ए न्यूज़ दी, बाकी उनके इंटरनल प्रॉब्लम्स क्या थे या क्या नहीं थे, आपस में बड़ी एक, मैंने जैसे कहा कि उस वक़्त मैं इस्लामाबाद में था और एक बड़े लार्ज स्केल पे फंक्शन हुआ था। रोड सजाई गई थी उस संडे को, और पूरा इस्लामाबाद जिसे कहते हैं कि एक, कहते हैं जी पाकिस्तान की बहू या पाकिस्तान की भाभी, इस तरह की बातें हमने सुनी थी, और लोग बड़ा एक ज़बरदस्त किस्म का रिस्पॉन्स दिया था। मैं कहूँगा शायद बड़े-बड़े बिज़नेस कम्युनिटी के लोग या बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस, उनके बच्चे-बच्चियों की शादियाँ होती हैं, रहती हैं। लेकिन शायद इस तरह का इस्तक़बाल किसी का, या जिस तरह का वेलकम सानिया मिर्ज़ा को मिला था या दिया गया था, तो वो यादगार है और यादगार रहेगा। बाकी आपस में मैं फिर वही बात करूँगा कि किसी के आपस में पर्सनल चीज़ें, वो हमें नहीं पता कि उनके किन चीज़ों पे ज़्यादा मसले-मसाइल पैदा हुए, क्योंकि आयशा उमर वाले टाइम पे ये खबरें गर्दिश में थी। लेकिन फिर खबर आई कि नहीं, वो साथ में हैं, और अच्छा था अगर रहते। लेकिन अफ़सोस कि अब वो चीज़ नहीं रही। हमने फ़िल्मी दुनिया के और वैसे मीडिया के बहुत सारे लोगों की इस तरह की खबरें देखी हैं। बड़े-बड़े बिज़नेस जो टाइकॉन्स हैं दुनिया भर के, उनकी इस तरह की खबरें हमने देखी हैं। तो ये भी एक इसमें कोई शक नहीं है कि एक बहुत बड़ी खबर है। अभी सानिया मिर्ज़ा की फैमिली का भी कुछ रिएक्शन आया है, शोएब मलिक के फैमिली का भी रिएक्शन आया है। और आपस में मुझे लगता है कि उनकी फैमिलीज़ जो थी, आपस में काफ़ी अच्छा ताल्लुक रहा है। अब रहेगा, नहीं रहेगा, ये तो आइंदा वक़्त ही बताएगा, लेकिन वो आपस में नहीं रहे। ख़ैर, आते हैं अपने दूसरे टॉपिक की तरफ, और वो है जी पाकिस्तान के अपने पड़ोसियों के साथ ताल्लुकात, कॉन्फ्लिक्ट्स, मसाइल, टेंशन। अभी जो रिसेंटली ईरान के साथ हुआ, गो कि अब वो चीज़ें सेटल डाउन हो रही हैं। लेकिन अभी मैं एक आर्टिकल पढ़ रहा था कि इस रीजन में पाकिस्तान के बॉर्डर्स जो हैं, 4 कंट्री के साथ पाकिस्तान बॉर्डर शेयर करता है। अफ़गानिस्तान के साथ वेस्ट में, फिर नॉर्थ में चाइना के साथ, और ईस्ट में जो है वो इंडिया के साथ, और नॉर्थ ईस्ट इसमें सॉरी साउथ ईस्ट में ये शेयर करता है ईरान के साथ। बल्कि वेस्ट और साउथ में अगर हम कह दें तो गलत नहीं होगा। तो ये शेयर करता है बॉर्डर ईरान के साथ। अब उनके साथ इस तरह का मसला होना, मैंने कहा कि आपस में फिर टेलीफ़ोनिक राब्ता भी हुआ है फ़ॉरेन मिनिस्टर्स का, और भी बहुत सारी डेवलपमेंट्स हुई है। लेकिन जो इंसिडेंट हुआ, एक दरार पड़ी है, अ, वो मेरे ख़्याल में अच्छी नहीं है। और अब ये लोग कह रहे हैं कि यार, पहले हम अपने थोड़ा-सा इंडिया से शुरू कर लेते हैं। इंडियन दोस्तों से सुनते थे कि यार, अ, आप चलें ठीक है, हम खराब हैं। इंडियन दोस्त हमारे कहते हैं हम खराब हैं। कहते हैं अफ़गानिस्तान भी खराब है, ईरान भी खराब है, चीन भी खराब है, सिर्फ़ आप अच्छे हैं। अच्छा, अभी जब हम ये बात सोचते हैं, तो मतलब होता है, दुःख होता है कि यार वाक़ई में, मैं ये नहीं कहता, हर किसी का अपना-अपना हिसाब-किताब होता है, अपनी पॉलिसी होती है। अफ़गानिस्तान की अपनी होगी, ईरान की अपनी होगी, इंडिया की अपनी होगी, और चीन की अपनी होगी।
پاکستان کی اپنی ہوگی، لیکن ہماری کیسی پالیسی ہے کہ ہمارے نیبرس کے ساتھ اس لیول پہ تعلقات خراب ہوتے ہیں کہ بات میزائل، ڈرون اٹیکس تک اور گولی تک آ جاتی ہے۔ اس سوال کا جواب پتہ نہیں، مجھے تو ابھی تک نہیں ملا، کون دے گا کون نہیں دے گا، لیکن یہ بات ہمیں ماننی پڑے گی کہ یہ ایک بہت ہی افسوسناک بات ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، ہم جو مرضی کہہ دیں، لیکن اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ بہت ہی افسوسناک ہے کہ ایسا ہوا ہے اور ایسا ہو رہا ہے۔ اور میں یہ مطلب سوچتا ہوں کہ ایسا ہوتا کیوں ہے؟ ایران بارڈر شیئر کرتا ہوگا، افغانستان بھی سنٹرل ایشیا کے ساتھ بھی بارڈر شیئر کرتا ہے، چین کے ساتھ بھی تھوڑا سا کرتا ہے اور ایران کے ساتھ بھی، لیکن اس لیول تک مجھے نہیں لگتا کہ کبھی آپس میں ایک دوسرے کے اوپر انہوں نے میزائل فائر کیے ہوں۔ انڈیا پاکستان کے ساتھ بھی ایک بڑا بارڈر شیئر کرتا ہے، چین کے ساتھ بھی بارڈر شیئر کرتا ہے، بنگلہ دیش کے ساتھ بھی کرتا ہے، نیپال کے ساتھ بھی کرتا ہے، اور بھی شاید کچھ کر رہا ہے، لیکن یہ 4-5 مجھے کلیئر کنفرم ہے کہ شیئر کرتا ہے۔ لیکن ہم نے نہیں کبھی سنا، ٹھیک ہے، چین کے ساتھ ہندوستان کی جنگیں ہوئی، 3 جنگیں ہوئی، مانتے ہیں بالکل، ایک لینڈ ڈسپیوٹ کے اوپر ان کا جھگڑا رہا، بٹ ابھی جب 2019 میں ڈوکلام میں ہوا، وہاں پہ گولی نہیں چلی، کیجولٹیز ہوئی، دونوں طرف فورسز کا نقصان ہوا، چین کا بھی اور ہندوستان کا بھی۔ 19 فوجی جو تھے وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے ہندوستان کے، اور کہا جاتا ہے کہ اس کے ڈبل یا 3 ٹائم زیادہ، یعنی 50 60 یا 70 جو چین کے فوجی تھے وہ بھی مارے گئے تھے، لیکن ایک سنگل بلٹ جو ہے وہ نہیں چلی۔ مطلب اگر دونوں کا کیلکولیٹ کیا جائے تو اپروکسیمیٹ ہو سکتا ہے کہ 100 کے قریب دونوں کنٹریز کے فوجی جو ہے وہ مارے گئے ہوں، لیکن اس کے باوجود وہاں پہ گولی نہیں چلی، نہ اس وقت چلی نہ اس کے بعد چلی۔ اب 5 سال ہونے کو ہے، بات ان کی ہوتی ہے، مسئلہ بھی ہے ان کا آپس میں، سب کچھ ہے، لیکن ایک چیز نہیں ہوتی کہ گولی نہیں چلتی۔ دونوں طرف سے بہت اسٹیٹ آف دا آرٹ ان کے پاس ویپن موجود ہیں، انڈیا کے پاس بھی بہت سب کچھ ہے، میزائل شیلڈ سسٹم کیا، سپر سونک میزائلز کیا، ہر قسم کے فائٹر جیٹس کیا، مطلب ساری چیزیں ہیں جو ایک جنگ کے لیے ضرورت ہوتی ہے۔ ایک مضبوط انفراسٹرکچر انہوں نے بنا دیا وہاں پر، چین کا بھی تقریباً اسی طرح کا سارا کچھ ہے، کمیونیکیشن کا ایک مضبوط نیٹ ورک ہے، لیکن ان ساری چیزوں کے باوجود وہ ان جسے کہتے ہیں کہ ان چیزوں کو وہ اوائڈ کرتے ہیں، بچتا ہے، مطلب بیچ بچاؤ کر لیتے ہیں۔ ہم کیوں نہیں کر پاتے؟ ایسی کیا وجوہات ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم علاقائی ایک افغانستان کے ساتھ، میں نے کہا انڈیا کے ساتھ ہمارا نہیں ہے، بہت لو لیول پہ ہمارے تعلقات ہیں، ایران کے ساتھ تھوڑے سے بہتر تھے، اب وہ بھی یعنی ایک دوسرے کے ایمبیسڈرز نکالنا، ایک دوسرے کے اوپر میزائل فائر کرنا ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے، مطلب میں یہ نہیں کہتا کہ اس لارج اسکیل وار، بٹ یہ ایک بڑی اہم چیز ہے جو انفارچونیٹ ہوئی۔ اچھا، پھر آئے افغانستان کے ساتھ، افغانستان کے ساتھ ہمارا ڈپلومیٹک ریلیشنز ہیں، ان کی ایمبیسی یہاں بھی چل رہی ہے، کوئٹہ میں بھی کونسلیٹ ہے، پشاور میں بھی کونسلیٹ ہے، چل رہا ہے، لیکن ایک جسے کہتے ہیں نا کمفرٹ زون ہوتا ہے، ایک جسے کہتے ہیں کہ آپس میں ایک انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے، آپس میں ایک ٹرسٹ ہوتا ہے، انفارچونیٹلی افغانستان کے ساتھ ہمارا وہ نہیں ہے، اور یہ نہیں کہ ابھی طالبان کی اس میں شروع ہوا ہے، اس سے پہلے بہت اچھا تھا، جس وقت اشرف غنی صاحب لیڈ کر رہے تھے افغانستان کو ایز اے پریزیڈنٹ، اس وقت بھی ایسے ہی حالات تھے، بہت کم، یعنی اشرف غنی صاحب آئی تھنک سو 1 یا 2 انہوں نے وزٹس کیے تھے، اس کے بعد انہوں نے کہا نہیں میں نہیں جاؤں گا اسلام آباد، نہیں جانا، حالانکہ اس سے پہلے وہ جی ایچ کیو گئے تھے، اور یادگار شہداء جو وہاں پہ جی ایچ کیو کے اندر ہے، وہاں پہ پھولوں کی چادر چڑھائی تھی، اور بڑا گارڈ آف آنر دیا گیا تھا، سارا کچھ ہوا تھا، اور یہ بھی وہ کہتے ہیں کہ مجھے ہوا تھا، پہلی دفعہ فیل ہوا تھا کہ شاید اب ہمارے بیچ میں مسائل سیٹل ڈاؤن ہو جائیں گے، مجھے بڑا یعنی ایک ٹرسٹ کروایا۔ اب یہ والی چیزیں جب ہم سوچتے ہیں، ہم دیکھتے ہیں، تو اب ان کے ساتھ بھی، اس کے بعد طالبان آئے، طالبان کے ساتھ بھی ہماری شروع کے 5-6 مہینے تو ٹھیک ہے، ہانی مون پیریڈ ہمارا رہا، لیکن اس کے بعد
اس لیول پہ خراب تعلقات ہوئے کہ شاید اشرف غنی صاحب کے زمانے میں بھی اس لیول پہ نہیں پہنچے تھے۔ پھر گھوم کے آ جائیں ایران کی طرف۔ ایران کی طرف آ جائیں تو ایران کے ساتھ ہمارا ہے آنا جانا، ان کی ایمبیسی بھی آپریشنل ہے، کونسلیٹس بھی ان کے چلتے ہیں اور ساری چیزیں ہیں، لیکن یہ جو ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہے ان کے ساتھ بھی افسوس کے ساتھ کہ ایک بہت لارج اسکیل پہ قائم ہوتا ہے اور یہ کم نہیں ہوتا۔ انڈیا پہ آ جائے، انڈیا کے ساتھ بھی ہے یہ، انڈیا والے بھی کہتے ہیں بھائی ہم نہیں یقین کرتے، جب تک ہمیں کوئی سالڈ قسم کی چیز نظر نہ آئے ہم ٹرسٹ نہیں کرتے۔ چین کی طرف آ جائیں، چین نے ہماری بڑی ہیلپ کی ہر طرح کی ٹیکنالوجیز میں، مختلف چیزوں میں، لیکن چین بھی یہ بات کرتا ہے کہ بھائی سی پیک کے حوالے سے ان کا ایک بڑا جسے کہتے ہیں نا ٹرسٹ ڈیفیسٹ ان کے درمیان اور پاکستان کے درمیان بھی قائم ہوا ہے۔ وہ بہت دفعہ جس وقت جنرل باجوہ آرمی چیف تھے تو اپنے گلے شکوے وہ لے کے جاتے رہے ہیں، اور ابھی جنرل عاصم منیر ہیں، ابھی ان کے پاس لے کے جاتے ہیں۔ ہاں، یہ بات نہیں ہے کہ مطلب ہم جسے کہتے ہیں کہ جس طریقے سے گولی اور بارود کا استعمال ہوتا ہے وہ چیز نہیں ہے، بٹ باقی جو کچھ ہے وہ اتنا اچھا نہیں ہے کہ جس طرح کا ہونا چاہیے۔ میں نے پاکستان کے چاروں طرف، چاروں ڈائریکشنز پہ جو کنٹریز ہمارے ساتھ ہیں میں نے ان کا ذکر کیا، لیکن افسوس کہ ہم اگر میں کہتا ہوں کہ ٹھیک ہے یہ سارے تو غلط نہیں ہو سکتے، اگر سارے ٹھیک نہیں ہیں تو سارے غلط بھی نہیں ہو سکتے۔ آخر ہمارے اندر بھی تو کوئی ایسی چیز ہوگی جس کو ہمیں ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے، کبھی سوچنا چاہیے، بیٹھنا چاہیے کہ یار ایسا کیا ہے کہ یہ لوگ باقی دنیا کو چھوڑ دیں جن کے بارڈر ہمارے ساتھ شیئر نہیں ہوتے، ان کو الگ سے وہ بھی بڑے ضروری ہیں، لیکن کیا ایسی وجوہات ہے جس کی وجہ سے ہم ایک جسے کہتے ہیں نا ٹرسٹ والی فضا قائم نہیں کر سکے آپس میں، کاروبار ہو، باقی چیزیں ہوں، کہ وہ آ, آ, مطلب ہو اکانومیز کے ایک دوسرے سے فائدہ اٹھائے، ایک دوسرے کی مارکیٹ سے فائدہ اٹھائے، ایک دوسرے کی ریسرچ ڈیولپمنٹ سے فائدہ اٹھائے، ایسا نہیں، افسوس کے ساتھ، اور جس کا نقصان ہمیں ہوا تھا، ہوا ہے اور ہوتا رہے گا، لیکن پتہ نہیں اس کو کوئی سوچتا ہے یا نہیں سوچتا، یہ مجھے نہیں پتا، لیکن ایک بڑی امپورٹنٹ چیز تھی میرے سامنے، میں نے اس لیے اس پہ یہ کوشچن ریز کیے ہیں، لیکن جو فیصلہ کرنے والے لوگ ہیں، جو ڈیسیجن میکرز ہیں، یہ ان کا جسے کہتے ہیں کہ ریسپانسبلٹی ہے کہ وہ اس کے اوپر ہنگامی بنیادوں پر ایمرجنسی بیسس میں کام کرے اور اس کو بہتر کیا جائے۔ یہ نہیں ہے کہ نہیں ہو سکتا ہے، کیسے کرنا ہے یہ بڑا اہم سوال ہے، اور کون کرے گا یہ بڑی اہم چیز ہے۔ خیر اینی وے، ول سی یو اگین ان دا ادر نیوز اپڈیٹ، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، بائے۔